बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हाफ़िज़ साद रिज़वी ने इंतज़ामिया के होश ठिकाने लगा दिए, जबकि दूसरी जानब PTI वालों की मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीब रहमान साहब पर तनकीद। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि चंद दिन पहले सीनियर सहाफ़ी सुहेल वराई साहब ने एक कॉलम लिखा था, और नाज़रीन कराम उस कॉलम के ज़रिए सुहेल वराई साहब ने ये तासुर दिया था कि उनकी और आर्मी चीफ़ की 1-on-1 मुलाकात हुई है, और सुहेल वराई साहब ने आर्मी चीफ़ से इंटरव्यू भी लिया है। और फिर नाज़रीन कराम उसी कॉलम में सुहेल वराई साहब ने यह भी तासुर दिया कि जैसे आर्मी चीफ़ ने यह कहा हो कि जब तक PTI वाले और इमरान खान साहब 9 मई के हवाले से माफ़ी नहीं मांगेंगे तो तब तक मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। फिर नाज़रीन कराम इस हवाले से PTI का भी रद्दअमल सामने आया, और PTI वालों ने कहा कि जब इमरान खान साहब ने कुछ किया ही नहीं है तो इमरान खान साहब किस बात पर माफ़ी मांगे। इसके साथ साथ PTI की जानब से ये भी कहा गया कि जिन लोगों ने 2024 के इंतखाबात में धांधली की है, पहले वो पूरी कौम से माफ़ी मांगे। तो फिर नाज़रीन कराम 2 दिन पहले पाक फ़ौज के तर्जुमान की जानब से ये बताया गया कि आर्मी चीफ़ ने किसी को भी इंटरव्यू नहीं दिया, और ना ही वहाँ पर PTI और इमरान खान साहब और या फिर माफ़ी के हवाले से बात की गई है। यानी कि नाज़रीन कराम जो कुछ सुहेल वराई साहब ने अपने कॉलम में लिखा था, उस हवाले से DGSPR ने कहा कि आर्मी चीफ़ ने किसी को भी इंटरव्यू नहीं दिया, और ना ही वहाँ पर इमरान खान के हवाले से बात की गई है। फिर नाज़रीन कराम एक प्रोग्राम में बात करते हुए अतर काज़मी साहब, जो PTI वालों को बड़े पसंद हैं, उन्होंने भी यही बात की कि मेरे ज़राए भी यही दावा कर रहे हैं कि सुहेल वराई साहब ने आर्मी चीफ़ का इंटरव्यू नहीं लिया, और ना ही सुहेल वराई साहब और आर्मी चीफ़ की 1-on-1 मुलाकात हुई है। यानी कि अतर काज़मी साहब ने भी यही बात कही कि मेरे ज़राए भी यही बता रहे हैं कि इंटरव्यू नहीं हुआ। फिर नाज़रीन कराम मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीब रहमान साहब भी सियासी मामलात पर कॉलम लिखते रहते हैं। तो फिर इसी मामले पर मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने भी एक छोटा सा कॉलम लिखा, और जिस तरह अतर काज़मी साहब ने कहा कि इंटरव्यू नहीं लिया गया, तो इसी तरह अपने अल्फाज में यही बात मुफ्ती साहब ने भी लिखी। तो जैसे ही मुफ्ती साहब का ये कॉलम सोशल मीडिया पर सामने आया, तो उसके बाद PTI वालों ने और PTI के टाउट सहाफ़ियों ने मुफ्ती मुनीब साहब को निशाना बनाना शुरू कर दिया कि अब मुफ्ती मुनीब रहमान साहब को भी लॉन्च कर दिया गया है। तो PTI वालों से मेरा सवाल ये है कि यही बात अतर काज़मी साहब ने भी एक TV प्रोग्राम में कही थी कि इंटरव्यू नहीं हुआ, और अगर आपको इस बात से इतनी तकलीफ़ हो रही है तो फिर क्या वजह है कि आप लोगों ने अतर काज़मी साहब पर तनकीद नहीं की। नाज़रीन कराम, दरअसल मामला ये है कि जब इमरान खान की हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ज़ेर अताब थी, तो उस वक्त मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीब रहमान साहब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था। तो यही वजह है कि PTI वाले बहाने तलाश करते रहते हैं कि वो किसी न किसी तरह मुफ्ती साहब पर तनकीद करें। तो PTI वालों से पूछना ये है कि जो बात अतर काज़मी साहब ने कही, वही बात मुफ्ती साहब ने भी लिखी थी। तो फिर क्या वजह है कि आपको अतर काज़मी की बात पर तकलीफ़ नहीं हुई। अब बात करते हैं जो PTI और इकरारुल हसन साहब का फड्डा पड़ा हुआ है। तो नाज़रीन कराम,
معاملہ یہ ہے کہ پچھلے کافی دنوں سے سوشل میڈیا پر اقرار الحسن صاحب عمران خان صاحب کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ اور ناظرین کرام، معاملہ اس طرح ہے کہ اقرار الحسن صاحب عمران خان صاحب کے پرانے بیانات اور ٹویٹس کو شیئر کر رہے ہیں، جہاں پر عمران خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کو ڈیفینڈ کیا کرتے تھے۔ اور پھر اقرار الحسن صاحب نے ایک دن یہ بھی ٹویٹ کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ہر ٹاؤٹ کا برا حال ہوتا ہے، اور مثال کے طور پر آپ عمران خان کو ہی دیکھ لیں۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب کوئی عمران خان صاحب پر تنقید کرتا ہے تو اس کے بعد سوشل میڈیا پر بڑا سخت رد عمل سامنے آتا ہے۔ تو ناظرین کرام، پی ٹی آئی والوں کا یہ پورا حق بنتا ہے کہ وہ اقرار الحسن صاحب کو جواب دیں، مگر ناظرین کرام، پی ٹی آئی والے جواب دینے کے بجائے اقرار الحسن صاحب کی ذاتی زندگی پر حملے کر رہے ہیں، اور جو انہوں نے 3 شادیاں کی ہوئی ہیں اس حوالے سے ان کی بیویوں پر بھی نازیبا باتیں کی جا رہی ہیں۔ تو پی ٹی آئی والوں سے پوچھنا یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کے پاس اقرار الحسن کی باتوں کا جواب نہیں ہے تو آپ لوگ ان کی ذاتی زندگی پر کیوں حملے کر رہے ہیں؟ اگر بشرا بی بی کے حوالے سے بات کرنا غلط ہے اور بشرا بی بی کا احترام کرنا ضروری ہے، تو اسی طرح اقرار الحسن صاحب کی بیویوں کا بھی احترام کرنا ضروری ہے، اور ان کے حوالے سے بھی گھٹیا باتیں کرنا غلط ہے۔ آپ سیدھی سیدھی یہ بات کر دیں کہ اقرار الحسن صاحب جو باتیں لکھ رہے ہیں اس کا آپ کے پاس جواب نہیں ہے۔ اور یہاں پر میں نے ایک سوال عمران ریاض خان صاحب سے بھی کرنا ہے۔ تو ناظرین کرام، جب تحریک لبیک کا کوئی عام کارکن عمران ریاض خان صاحب کو سخت الفاظ میں جواب دیا کرتا تھا تو عمران ریاض خان صاحب یہ فرمایا کرتے تھے کہ مذہبی سیاسی جماعت کے کارکنوں کی تربیت ہی نہیں کی گئی۔ تو عمران ریاض خان صاحب، پوچھنا یہ ہے کہ جو کچھ پی ٹی آئی والے اقرار الحسن کے ساتھ کر رہے ہیں اور جس طرح ان کی ذاتی زندگی پر حملے کیے جا رہے ہیں، تو اب آپ کو پی ٹی آئی والوں کی تربیت نظر نہیں آ رہی، یا آپ صرف تحریک لبیک کے کارکنوں پر ہی تنقید کر سکتے ہیں؟ اب بات کرتے ہیں کہ حافظ سعد رضوی نے کس طرح انتظامیہ کے ہوش ٹھکانے لگا دیے ہیں۔ تو ناظرین کرام، معاملہ یہ ہے کہ 22 اگست کو حافظ سعد رضوی نے جمعہ مسجد وزیر خان میں ادا کیا تھا، اور ناظرین کرام، جس وقت تحریک لبیک کے امیر مسجد تشریف لے کر گئے تھے تو اس وقت مسجد عوام سے بھری ہوئی تھی، اور یہاں تک کہ گلیوں میں بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ اور ناظرین کرام، حافظ سعد رضوی نے ایک ہفتہ پہلے ہی یہ اعلان کیا تھا کہ جن لوگوں نے مسجد کا تقدس پامال کیا ہے، اگر ان کے خلاف کارروائی نہ کی گئی تو تحریک لبیک اگلے لاعمل کا اعلان کرے گی۔ تو ناظرین کرام، ابھی حافظ سعد رضوی مسجد وزیر خان پہنچے نہیں تھے تو اس سے پہلے ہی FIR درج کر لی گئی تھی، اور ملزمان کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپے بھی مارے جا رہے تھے۔ اور اب ناظرین کرام، سوشل میڈیا پر ایک اور تصویر بھی سامنے آئی ہے، جہاں پر انتظامیہ کی جانب سے مسجد وزیر خان کے سامنے ایک نوٹیفیکیشن بھی لکھ کر لگا دیا گیا ہے کہ مسجد وزیر خان کے سامنے فوٹو شوٹ کرنا یا ویڈیو بنانا منع ہے، اور اگر کوئی خلاف ورزی کرے گا تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ یعنی کہ ابھی حافظ سعد رضوی اور لبیک والوں نے ایک ہی جمعہ مسجد وزیر خان میں ادا کیا ہے، تو اس کے بعد انتظامیہ کے ہوش ٹھکانے آ گئے ہیں۔ تو جو لوگ اکثر سوال کیا کرتے تھے کہ لبیک والے کہاں ہیں، تو کل ان کو تحریک لبیک والے مسجد وزیر خان میں نظر آ گئے ہوں گے، اور سب کو یہ بات معلوم ہو گئی ہوگی کہ جب حافظ سعد رضوی کوئی کال دیتے ہیں تو عوام بڑی تعداد میں باہر آتی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔